हमारा टॉपिक है रुबायात, रिटन बाय अल्लामा मोहम्मद इकबाल। एज़ यू नो कि वो हमारे मुफक्कर पाकिस्तान, शायर मशरिक़ हैं। ठीक है, तो ये जो है पोइम ये उन्होंने लिखी है, तो वो बहुत ही इंटरेस्टिंग पोइम है। तो आपको ये मैं बहुत ही एक एक चीज़ को मुकम्मल एक्सप्लेनेशन से बताऊंगी। इस वीडियो में सिर्फ हम लोग एक स्टांजा एक्सप्लेन करेंगे ताकि आपको अच्छी से समझ आए, और फिर जो सेकंड स्टांजा है वो हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। सो अपना टाइम वेस्ट किए बगैर हम लोग स्टार्ट करते हैं। फेथ इज़ लाइक अब्राहम एट द स्टैक टू बी। सबसे पहले आप वर्ड्स मीनिंग्स पे गौर करें। फेथ ईमान को कहते हैं। इज़ लाइक ऐसा हो, अब्राहम, अब्राहम से यहाँ पर मुराद लिया गया है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम एट द स्टैक जो कि सूली पर हूँ, टू बी। ईमान हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो कि सूली पर लटके हैं उनकी तरह हो। ईमान हो सूली पर लटके हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तरह। आपको वाक़या याद होगा कि जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में फेंका गया तो सूली पर लटकाया गया, मगर उनका ईमान इतना पुख्ता था, इतना मजबूत था कि आग, इतनी सख्त आग, वो भी उनको कुछ ना, वो आग भी ठंडी पड़ गई। क्यों? क्योंकि उनका ईमान, उनकी खुदी, उनका खुद पे यकीन, उनका अपने खुदा पे यकीन इतना मजबूत था कि उनको आग ने भी कुछ ना कहा। तो स्टैक का यहाँ पर लगे कि सूली को कहते हैं। ठीक है, तो इसका आप स्टैक के लिए यूज़ कर सकते हैं सिनोनिम पोल। ठीक है, यानी कि सूली। अब सेकंड लाइन है सेल्फ ऑनरिंग एंड गॉड रंक इज फेथ। सेल्फ ऑनरिंग होता है खुद की इज्जत, सेल्फ रिस्पेक्ट, सेल्फ इस्टीम को कहते हैं। एंड गॉड रंक, और गॉड होता है अल्लाह को कहते हैं, और रंक होता है जो कि ड्रिंकिंग करते हैं। इसका मतलब यहाँ पर ये लिया गया है कि वो लोग जो कि अल्लाह की मोहब्बत में सरशार होते हैं, अल्लाह की मोहब्बत में डूबे होते हैं, अल्लाह की मोहब्बत में ख़ुद को भुला देते हैं, अल्लाह की मोहब्बत में दुनिया माफिया से बेगाने हो जाते हैं। तो ये है ईमान, इस फेथ, ये है ईमान, ये होता है ईमान। अगर आज की बात की जाए तो आज के लोगों का जो ईमान है उसको हम लोग बिल्कुल भी नहीं कह सकते सेल्फ ऑनरिंग, बिल्कुल हम नहीं कह सकते कि गॉड रंक। ठीक है, क्योंकि आज के लोगों में उन ऐस बिल्कुल भी उनको ना फीलिंग्स हैं, ना खुद पे इतना सेल्फ ऑनरिंग है। सो उसके बाद कह रही हैं कि हेयर मी, सुनो मुझे, यू होम दिस एज वे सो कैप्टिवेट यू। आप इस दिस एज का मतलब है इस दौर को, जो कि अभी है, जो मॉडर्न वर्ल्ड की बात कर रहा है, जो कि यूरोप की बात कर रहा है, जो कि हमारी तहजीब की बात कर रहा है, जो कि मगरिब के कल्चर की बात कर रहा है, जो कि मगरिब के ट्रेडिशन, उनकी तमाम रिवायात, उनकी तमाम रहन सहन, उसकी बात कर रहा है। कि सो कैप्टिवेट, यानी कि जो आपको बहुत मशहूर कौन लगते हैं, बहुत ही अट्रैक्टिव लगते हैं, बहुत आपको दिलकश लगते हैं, आप उनमें ख़ुद को गुम कर लेते हैं, इतने फैसिनेट होते हैं, इतने मशहूर कौन होते हैं कि आपको जो वो लगते हैं इस दौर में। टू हैव नो फेथ इज़ वर्स दैन स्लेवरी। टू हैव नहीं है, नो फेथ ईमान का ना होना, इस वर्ड्स बदतरीन है, बदतर है, देन स्लेवरी। यहाँ पर बदतर यूज़ होगा क्योंकि वर्स यूज़ हुआ है फर्स्ट फॉर्म है एडजेक्टिव की, देन स्लेवरी। तो ईमान का ना होना गुलामी से भी बदतर है। ठीक है, तो यानी कि ईमान का ना होना भी गुलामी से बदतर है। तो इसके हम लोग स्टांजा भी करेंगे जो कि एक्सप्लेनेशन है। ठीक है, तो फेथ इज़ लाइक अब्राहम एट द स्टैक टू बी, कि जो ईमान हो वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरह हो जो कि सूली पर लटके थे। सेल्फ ऑनरिंग एंड गॉड ड्रंक इन इज़ फेथ, खुद एतमादी यानी खुद पे यकीन होना, और अल्लाह की मोहब्बत में सरशार होना ईमान है। मुझे सुनो, यू होम दिस एज सो कैप्टिवेट, आपने इस दुनिया को जो मशहूर कुन समझ लिया। टू हैव नो फेथ, ईमान का ना होना, इज़ वर्स दैन स्लेवरी, गुलामी से भी बदतर है। ठीक है, तो इसके पास हमारे पास जो इसका है रेफरेंस और कॉन्टेक्स्ट है। तो रेफरेंस यू नो कि सिंपल ये होगा कि दीज लाइंस हैव बीन टेकन फ्रॉम द फर्स्ट रुबाई। अब रुबाया को मैं बता चुकी हूँ कि जो कि 4 लाइंस पे मुश्तमिल होती है, रुबायात रिटन बाय अल्लामा मोहम्मद इकबाल। तो कॉन्टेक्स्ट क्या होता है? इसका कॉन्टेक्स्ट है कि द रुबाई थ्रोज लाइट ऑन द इम्पोर्टेंस ऑफ एनी फेथ। ये जो रुबाई है, ये जो 4 लाइन्स हैं, ये जो 4
مصرے ہیں، یہ ہمارے پاس ہمارے ایمان کے ہونے کی اہمیت پر روشنی ڈالتے ہیں. دی پیپل اور دی نیشنز دیٹ ہیو نو پیٹ اسٹینڈ ناؤ ہیئر. جو لوگ، جن قوموں کے اور جن لوگوں کا ایمان نہیں ہوتا، وہ آج یہاں کھڑے ہیں بے وجار و مددگار. لائک دا پروفٹ ابراہم، جیسا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام. دی مسلمز شوڈ نو انشیکن بلیف ان اللہ. یہ مسلم جو ہیں، جو کہ مسلمان ہیں، ان کا اپنے رب پر، اپنے خدا پر ایک انشیکن ہوتا ہے. ایسا ایمان ہونا چاہیے جس کو کوئی ہلا نہ سکے، جسے ہم کہتے ہیں فولاد سے بھی مضبوط ہونا چاہیے. فولاد تو چلے بہت ہی کوئی نیچ چیز ہوگی، مگر ایمان آپ کا خود پر اتنا ہو کہ اگر آپ دریا میں بھی کھڑے ہونا، بلکہ سمندر میں بھی، تو آپ کہیں کہ اللہ مجھے بچا لے گا. اور جب آپ کا اس قدر ایمان ہوگا، اسی ایمان سے تو مٹلی کی پیٹ سے حضرت کو نکالا گیا تھا، اور اسی سے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام آگ میں تھے، لیکن آگ ٹھنڈی ہو چکی تھی. اور حضرت یونس علیہ السلام کی ان کا ایمان اتنا مضبوط تھا کہ انہوں نے کہا کہ مجھے اللہ بچا لے گا، اور کوئی ایسی طاقت نہیں ہے کہ جو مجھے اس میں دھکیل سکے، اس مصیبت میں مجھے، یعنی کہ مچھلی سے نہ نکال سکے. ان کا اللہ پہ اتنا یقین تھا، اتنا پختہ یقین تھا کہ اللہ نے ان کو نکال لیا، اور وہ ایک بہت بڑی مثال ہے، اور کیوں نہ ہو. ٹھیک ہے، تو اب ہم لوگ پیرافریزنگ کی طرف بڑھتے ہیں. The Prophet Abraham presented a true example of having unshaking belief. انہوں نے ایک پختہ اور یقینی ایمان کی ایک بہت ہی سچی مثال قائم کی. He was tied to the stake. وہ سولی پر لٹکے تھے. In the blazing fire، بھڑکتی ہوئی آگ میں. Yet because of faith، وہ اپنے ایمان کی وجہ سے in God، اپنے اللہ پر، the fire could not harm him. تو آگ ان کو نقصان نہ پہنچا سکے. آف کورس، کیونکہ ان کا ایمان اس قدر تھا. انہوں نے کہا تھا کہ مجھے کوئی اس میں نہیں ڈال سکتا. تو آف کورس جب انسان کے ایمان اس قدر پختہ تھا ان کا، تو وہ تو چلے انبیاء تھے نا، تو اللہ نے ان کو بچا لیا. فیتھ مینس دیٹ ون شوڈ ہیو سیلف ریسپیکٹ اینڈ بی لونگ گاڈ. ٹھیک ہے، کہ آپ کا خود پر اعتماد ہونا چاہیے اور اپنے اللہ سے محبت کرنے والا ہونا چاہیے. دوز پیپل ہو آر بلائنڈلی فالوئنگ دا ویز آف دا ماڈرن ورلڈ مسٹ نو دیٹ ہیونگ نو فیتھ از گاڈ از ورس دین سلیوری. جو لوگ اپنا اندھا دھند دنیا کے پیچھے لگ گئے ہیں، اپنے اس جدید دور کے پیچھے، تو ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ اللہ پر جو ایمان نہیں رکھتا، خود پر یقین نہیں رکھتا، تو وہ غلامی سے بھی بدتر ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد دیم ہمارے پاس. آپ نے اس کے اوپر مطلب ہیڈنگ نہیں دینی، یہ فرسٹ ٹائم ہے تو اس لیے انہوں نے بتایا اپنے اوپر ہیڈنگس نہیں دینی. ٹھیک ہے، یہاں دیم اور اسٹائل کی جگہ آپ نے صرف لکھتے جانا. اوکے. دس کلیکشن آف ربایات شوز دیٹ دا مسلم ہیڈ ڈیوائڈیڈ فرام دا ٹرو اسپرٹ آف اسلام. تو یہ جو کلیکشن ہے، یہ جو روایات ہے، یہ شو کرتی ہے کہ مسلمان نے چھوڑ دیا ہے سچی اسلام کو. اور واقعی ایسی بات ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. ٹھیک ہے، ہم لوگ صرف ملہ بن کر رہ چکے ہیں، ہمارے اندر اسلام کی کوئی بات نہیں ہے، بس نام کے مسلمان ہیں. لیک آف فیتھ ان گاڈ، اللہ پر ایمان کی کمی. اڈاپشن آف ویسٹرن آئیڈیاز، مغربی طریق کا اختیار کرنا. لیک آف برادر، بھائی چارے کی کمی. اینڈ نو میڈنس ان لو ہیو میڈ، اور محبت میں پاگل پن کا نہ ہونا نے لوگوں کو پسماندہ اور کن ذہن بنا دیا ہے. The strength of the Muslims lies in love. جو محبت ہے، وہ لوگوں کی محبت، ان کا بھائی چارہ، ان کا اتحاد، اور جو ان کا ثقافت ہے، وہ محبت میں مطلب پایا جاتا ہے. ٹھیک ہے، اس کا سٹائل آپ نے اس کی بھی اوپر سے ایڈنگ نہیں دینی. ٹھیک ہے. دی پوئٹ ہیز چوزڈ ایوری امیج ٹو میک ہز آئیڈیاز کلیئر ٹو دا ریڈر. تو جو شاعر ہے، اس نے ایک ایسی تصویر بنائی ہے کہ وہ اپنے جو ریڈرز ہیں، اپنے قارئین ہیں، ان کے سامنے اپنے خیالات کو اچھے طریقے سے بیان کر سکے. دی چوائس آف ورڈز ایپٹ، یہ مناسب ہے، اچھے الفاظ کا استعمال کیا گیا ہے. ایوری تھنگ سیمس ٹو بی ان اے پراپر آرڈر. دی لینگویج از ناٹ سو مچ ڈیفیکلٹ. دیر از اے میوزیکل فلو ان دا لینڈ. ٹھیک ہے، ریئلی دس از اے ریئلی میوزیکل فلو. سو آئی ہوپ سو کہ آپ کو بہت اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی. ٹھیک ہے، تو سیکنڈ اسٹانزا ہم لوگ نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کریں گے. تو ابھی تک کے لیے اتنا ہی. سو خدا حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا.